बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सभी लोग खैर आफियत से होंगे। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपके सामने जिना के 5 नुकसानात को बयान करेंगे। इससे पहले वाले एपिसोड में हमने आपके सामने जिना के 3 दीनी नुकसानात को बयान किया था। आज उसके अगले 5 दीनी नुकसानात को आपके सामने बयान कर रहे हैं, समाअत फरमाइए। उससे पहले आपको याद दिलाना चाहेंगे कि जिना के टोटल दीनी नुकसानात 14 हैं। अगले एपिसोड में, यानी कि ये आखिरी एपिसोड होगा, और उस आखिरी एपिसोड में जिना के दीनी 6 नुकसानात जो बाकी रह जाएंगे वो बयान किए जाएंगे। आप लोगों से इल्तिजा है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके सामने जो 5 दीनी नुकसानात बयान करने जा रहे हैं, एक बार उन पर गौर फरमा लीजिए। नंबर 4 पर तौबा की तौफीक छिन जाना। नंबर 5 दिल का सख्त हो जाना। नंबर 6 नेक कामों के करने से महरूमी। नंबर 7 अल्लाह ताला से वहशत। और नंबर 8 जिनाकार का हुजूर की लानत का मुस्तहिक बन जाना। चलिए दोस्तों, पहले हम जान लेते हैं तौबा की तौफीक छिन जाने के बारे में। प्यारे भाइयों, प्यारी बहनों, जिना के नुकसानात में से एक बड़ा दीनी नुकसान ये भी है कि जिनाकार शख्स अपने नाजायज ताल्लुकात में इतना पुख्ता यानी इतना पक्का हो जाता है कि कभी कभी तो आशिक और माशूक यानी औरत और मर्द एक साथ मरने और जीने की कस्में भी खा लेते हैं। औरत को ये बात मालूम होती है कि वो किसी और की बीवी है, और मर्द को भी ये पता होता है कि ये औरत पराई है, किसी दूसरे की अमानत है, इससे मिलना जुलना मेरे लिए हराम है। मगर वो दोनों इस नाजायज़ रिश्ते के नशे में इतने मदहोश हो जाते हैं कि ज़िंदगी भर एक दूसरे को मिलने का यकीन दिलाते हैं। ऐसे में तौबा की तौफीक कहाँ नसीब होती है, जब इन दोनों ने इस गुनाह को गुनाह ही समझना छोड़ दिया और अपने आप को सही ठहरा रहे हैं, तो फिर बस इस गुनाह में हमेशा लगे रहेंगे, उससे बाज आने वाले नहीं हैं। अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए। और अगर कभी ऐसा हो भी जाता है कि जिनाकार मर्द और जिनाकार औरत के दिल में ये एहसास हो भी जाए कि हम दोनों गुनाह कर रहे हैं, तो फिर भी एक दूसरे को मुलाकात के लिए तैयार कर लेते हैं और कहते हैं कि बस आखिरी दफ़ा मिल रहे हैं, बस आगे आइंदा कभी नहीं मिलना। और फिर जब मिले हुए थोड़ा वक्त गुजर जाता है तो आखिरी दफ़ा मिलने की नीयत से फिर दोबारा मिलते हैं। इस तरह करते करते उनका राज फाश हो जाता है और सरेआम बदनामी उठानी पड़ती है, या फिर हालात दोनों में हमेशा के लिए जुदाई डाल देते हैं, लेकिन अपने इख्तियार से उनको इस गुनाह से तौबा करने की तौफीक नसीब नहीं होती। नाज़रीन, इसी को कहते हैं तौबा की तौफीक छिन जाना। नंबर 5 दिल का सख्त हो जाना। दोस्तों, जिनाकारी की वजह से जानी का दिल सख्त हो जाता है। जब कोई उसे किसी अच्छे काम की या इस गुनाह से बचने की नसीहत करता है तो उस नसीहत का जानी के दिल पर कोई असर नहीं पड़ता। नाज़रीन, आपको बता दें कि अल्लाह ताला का खौफ और डर ऐसी चीज़ है कि जिससे पत्थर भी कांपते हैं, मगर इंसान का दिल टस से मस नहीं होता। ये पत्थरों से भी ज़्यादा सख्त हो जाता है। पत्थरों में भी इतनी सख्ती नहीं होती जितनी सख्ती जिनाकार मर्द और औरत के दिल में आ जाती है। दिखने में तो वो जिंदा महसूस होता है, अच्छा खासा चलता फिरता महसूस होता है, मगर उसके अंदर की रूहानियत खत्म हो जाती है। वो ज़मीन पर भी चलती फिरती लाश की तरह होता है। नंबर 6 नेक कामों के करने से महरूमी। नाज़रीन, जिना की नहूसत जिनाकार शख्स को रूहानी तौर पर लंगड़ा और लूला बना देती है। उसका दिल जिना की नहूसत की वजह से नेक कामों की तरफ से माइल ही नहीं होता, बल्कि उसकी हालत उस बीमार शख्स की तरह हो जाती है जिसके लिए चलना फिरना, बोझ उठाना दुश्वार होता है। इसी तरह जानी के लिए भाग भाग कर नेक काम करना मुश्किल होता है। नाजरीन, इस गुनाह की नहूसत से दुआओं की लज्जत से महरूमी, तहज्जुद की मुबारक नमाज से महरूमी, नमाज की तकबीर ऊला से महरूमी, रोज़ाना किए जाने वाले नेक अमाल से महरूमी, सुन्नतों पर अमल करने से महरूमी हो जाती है। इन सब के पीछे सिर्फ एक ही वजह होती है कि जब बंदा जिना का आदी हो जाता है तो तौबा नहीं करता, फिर अल्लाह ताला इस गुनाह की नहूसत से अपने से करीब कर देने वाले नेक कामों को उससे दूर कर देता है। नंबर 7 अल्लाह ताला से वहशत। नाज़रीन, जिना के असरात में से एक दीनी असर और नुकसान ये भी है कि जिनाकार शख्स को अल्लाह ताला से वहशत और घबराहट होने लगती है, जिसकी वजह से उसका दिल ना तो अल्लाह को याद करने में लगता है, ना ही उसे कुरान करीम को पढ़ने की तौफीक होती है।
اس کے لیے ذکر کرنا، تسبیح پڑھنا یہ سب مشکل کام ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، آپ تو جانتے ہی ہیں کہ مسجد میں فرشتوں کا نورانی ماحول ہوتا ہے۔ اولاً تو زناکار شخص مسجد میں جانے سے ہی کتراتا ہے، لیکن اگر زناکار شخص مسجد میں چلا بھی جاتا ہے تو اس کا ایک ایک سیکنڈ پہاڑ کی طرح کٹتا ہے۔ نیکی کرنا اس کی طبیعت پر بوجھ بن جاتا ہے، جبکہ گناہوں کے موقع پر اس کی طبیعت بالکل ٹھیک ہو جاتی ہے اور وہ بڑی دلچسپی کے ساتھ ان گناہوں کو انجام دیتا ہے۔ دینی اور اسلامی جلسوں اور محفلوں میں جاتے وقت گھٹن محسوس ہوتی ہے، سنت پر عمل کرنے میں بوجھ محسوس ہوتا ہے، لیکن جب رسم و رواج اور یہودیوں عیسائیوں کی پیروی کرنے اور ان کے طریقوں کو اپنانے کا موقع آتا ہے تو اس کو ان طریقوں اور رسموں کو اپنانے میں خوشی محسوس ہوتی ہے، ان کو وہ اچھا سمجھتا ہے اور اللہ کے بارے میں بدگمان ہونے لگتا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ غلط سوچنے لگتا ہے کہ میری دعائیں قبول نہیں ہوتی، میں نے اتنی نمازیں پڑھی، اتنے صدقے کیے، میرا فلاں کام نہیں ہوا۔ حالانکہ یہ سب گناہ کی نحوست کی وجہ سے ہی ہوتا ہے، لیکن شیطان اس کی آنکھوں پر، اس کی سمجھ بوجھ پر پردہ ڈال دیتا ہے، جس کی وجہ سے وہ نہ تو صحیح اور نہ ہی غلط کے بیچ فرق کر پاتا ہے، اور نہ ہی ان کو اپنی آنکھوں سے دیکھ پاتا ہے، اور اگر غلط کو غلط سمجھ بھی لے تو اسے نظر انداز کر دیتا ہے۔ ایک حدیث میں آیا ہے کہ اللہ کے پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے دل میں اللہ تعالیٰ سے خوش ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہوتے ہیں، اور جو شخص اپنے دل میں اللہ تعالیٰ سے ناراض ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اس سے ناراض ہوتے ہیں۔ ناظرین، زانی کا حال بھی کچھ اسی طرح ہوتا ہے کہ زنا کی نحوست کی وجہ سے اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، بنتے کام بگڑ جاتے ہیں، اللہ پاک سے بار بار دعا کرتا ہے لیکن کامیابی نہیں ملتی، جس کی وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ سے نعوذ باللہ نفرت کرنے لگتا ہے۔ پھر نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی اس سے نفرت کرنے لگ جاتے ہیں، اور دنیا کی تمام مخلوق کے دل میں اس کے لیے نفرت ڈال دی جاتی ہے۔ نمبر 8، زناکار شخص حضور کی لعنت کا مستحق بن جاتا ہے۔ دوستو، اللہ کے رسول نے کئی گناہ کرنے والوں پر لعنت فرمائی ہے، ان گناہ کرنے والوں میں سے ایک زناکار شخص بھی ہے جس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے۔ اب آپ ذرا سوچئے کہ کتنا بڑا اور کتنا بدتر گناہ ہے کہ اللہ کے پیارے رسول نے بھی اس گناہ کے کرنے والوں پر لعنت فرمائی ہے، جو شخص پوری دنیا کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں۔ دوستو، اس گناہ کی اس سے بڑی اور کیا سزا ہو سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، زنا کے دینی نقصانات 14 ہیں۔ ہم آپ کے سامنے 8 نقصانات ابھی تک بیان کر چکے ہیں، جو کہ 2 پارٹ میں بیان کیے گئے ہیں۔ باقی کے 6 جو نقصانات ہیں وہ زنا سے متعلق ویڈیوز کے آخری پارٹ یعنی اگلے پارٹ میں آنے والے ہیں۔ آپ لوگوں سے التجا ہے کہ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو اپنے پاس تک بالکل نہ رکھیں، بلکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شیئر کریں، اور اگر آپ چاہیں تو ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر بھی کلک کر لیجئے، جس سے کہ تمام ویلیوبل جانکاری آپ لوگوں کے پاس سب سے پہلے پہنچ سکے۔ چلیے دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی، بہت جلد ملتے ہیں آپ سے اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔